बैरिस्टर साहब, आपने इसके ऊपर बड़ी बात की कि ये इनकम्प्लीट है जुडिशल कमीशन, मगर आज वोटिंग के जरिए इसको कंप्लीट करार देकर कंटिन्यू किया गया, काम आगे चलाया गया और फिर अमीनुद्दीन साहब ने अपने हक में भी वोट डाल दिया। क्या कहेंगे? देखिए, जिस तरह सलमान राजा साहब फरमा रहे थे कि एक लीगल ऑब्जेक्शन था और मेरी राय में काफ़ी वेटी लीगल ऑब्जेक्शन था कि ये जुडिशल कमीशन जो है ये वजूद में आ ही नहीं सकता, चूँकि 26वीं आईनी तरमीम की इतनी ख़राब ड्राफ्टिंग थी। अब बहरहाल ये जो तरमीम थी कि आया वो, और ये जो कानूनी पोजीशन थी कि आया वो दिया जा सकता है, वो अमल में आ सकता है जुडिशल कमीशन या नहीं, ये भी जो फैसला था ये जुडिशल कमीशन का तो फैसला नहीं था, ये तो एक अदालती फैसला उस पे आना था। अब जो 26वीं तरमीम के खिलाफ जो आईनी दरखास्तें मौजूद थीं सुप्रीम कोर्ट में, वो उनमें कई पिटिशंस में ये बाकायदा ये ऑब्जेक्शन रेज किया गया था कि जुडिशल कमीशन जो है वो मौजूदा हालात में अमल में आ ही नहीं सकता। तो मैं समझता हूं कि सुप्रीम कोर्ट का फर्ज था कि उन मुकदमात को सुना जाए। अब जो खत भी आया है सामने मंसूर अली शाह साहब का और मुनीब अख्तर साहब का, उसमें तो वाज़े तौर पे लिखा गया है कि भाई ये एक प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का इजलास हुआ, उसके बाद उसका फैसला था कि बट सर, 4 अब तो वो तारीख इस को जुडिशल कमीशन मुकदमा में लगना बैठ चाहिए। गए ना, जाके मेंबर चले गए, उसको लेजिटिमेसी बख्श दी। डू दोज लेटर्स बिकम इररेलेवेंट नाउ? फुल कोर्ट का तकाजा, बैरिस्टर सलाउद्दीन साहब, इज दैट यहाँ? नहीं, बिल्कुल इररिलेवेंट नहीं होता, क्योंकि अगर आप देखें जो प्रेस रिलीज भी शाया हुआ है जुडिशल कमीशन की मीटिंग का, उसमें भी ये एतराज उठाया गया और बाय मेजॉरिटी कमीशन ने फैसला किया कि नहीं, वी कैन कंटिन्यू। मगर जुडिशल कमीशन का कोई राइट नहीं है कि वो फैसला करे कि कानूनी पोजीशन क्या है या आईनी पोजीशन क्या है। वो फैसला जो था वो सुप्रीम कोर्ट ने करना था, और असूलन मैं समझता हूं चीफ जस्टिस साहब को, जब प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कानूनी उनका फर्ज ये था कि जब प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी की मेजॉरिटी ने कहा है कि केस लगना है 4 तारीख को, तो वो लगना था। तो उन्होंने अब नहीं किया बहरहाल ना उन्होंने सर, अब यही तो एक्शंस कह रही हूँ, लिए नहीं हैं। किया। नंबर वन, यू कैन से ये गैर जी, आईनी है कि उन्होंने नहीं किया। अब हाँ। जी, अब मैं समझता हूं कि सुप्रीम कोर्ट को ही इसका जायजा लेना चाहिए कि आया ये जुडिशल कमीशन की जो कार्रवाई हुई है वो आइन और कौन सी कानून के सुप्रीम कोर्ट को मुताबिक सर? हुई है। मेरी राय में सुप्रीम कोर्ट जो मौजूदा है, देखें, आप किसी बॉडी से अगर आईनी बेंच की बात आती है तो आप जिस कानून से वो आईनी बेंच का वजूद आया है, आप उसी बेंच के सामने ये तो नहीं कह सकते कि आईनी जो तरमीम है वो उसको कालादम करार दिया जाए। वो चीज तो जो एग्जिस्टिंग कोर्ट है वही उसका फैसला करेगी। तो बैरिस्टर सलाउद्दीन साहब, असल चीफ जस्टिस जस्टिस अमीनुद्दीन खान है, अब सलमान अकरम राजा साहब कह रहे हैं, एंड यू सेइंग कि ओरिजिनल सुप्रीम कोर्ट को देखना चाहिए ये सब कुछ, मगर एसेंशियली तो अब ये सब कुछ जो है वो अमीनुद्दीन खान साहब ही देखेंगे। देखिए, जो 26वीं तरमीम के खिलाफ चैलेंज है, ठीक है, वो जो चैलेंज है वो मेरी राय में आईनी बेंच नहीं सुन सकती, वो जो फुल कोर्ट है वो ही सुन सकती है, क्योंकि आप एक बॉडी जो एक क्रिएशन है उस लेजिस्लेटिव इंस्ट्रूमेंट का, आप उसके सामने उस लेजिस्लेटिव इंस्ट्रूमेंट की वैलिडिटी आप चैलेंज नहीं कर सकते, ना ही वो उसको सुन सकते हैं। ठीक है। तो मेरी मेरी राय में बाकी मामलात में अलग पोजीशन हो सकती है, मगर जहां तक 26वीं आईनी तरमीम का मामला है उसके खिलाफ चैलेंज है, वो एंड विद ड्यू ये रिस्पेक्ट सर, कॉन्स्टिट्यूशनल आपको विद बेंच इन द नहीं सुन सुपीरियर सकती। जुडिशरी कोई एक ऑनरेबल जज ऐसे दिख रहे हैं जो इस बात को समझ रहे हैं या तस्लीम कर रहे हैं जो मुद्दा आप पेश कर रहे हैं, या इसके लिए स्टैंड ले रहे हैं? देखें, जो मुनीब अख्तर साहब का और मंसूर अली शाह साहब का जो खत है उसमें तो उन्होंने यही कहा कि फुल कोर्ट को ये 26वीं तरमीम सर, के फिर असूली खिलाफ जो तौर पे तो चैलेंज उनको है आज जुडिशल उसको कमीशन में सुनना नहीं चाहिए। बैठना चाहिए था कि जब तक फुल कोर्ट नहीं फैसला करता। देखिए
دیکھیں بات یہ ہے کہ جب سٹیم رول ہو رہی ہوں چیزیں تو میں سمجھتا ہوں یہ کہ آپ نیشنل اسمبلی میں انٹر نہ ہوں یا آپ کمیشن میں انٹر نہ ہوں، وہ میں نہیں سمجھتا صحیح I فیصلہ ہوتا understand ہے۔ that in theory, اگر sir. مگر انہوں نے اسٹریم اندر رول جا ہوتے کے ہوئے پھر اگر انہوں نے لیجیٹمیسی تو بن جاتی ہے نا. اگر انہوں نے ہاں جی نہیں، اگر اندر جا کے انہوں نے اگر مخالفت کی ہے اس چیز کی ہاں تو نیچرلی وی ڈونٹ نو دا فل ڈیٹیلز، مگر پریس ریلیز سے جو پتہ لگ رہا ہے وہ تو یہ ہے کہ جوڈیشل کمیشن کی کمپوزیشن پہ ہی اینڈ ڈو آبجیکشن یو تھنک دے آر اٹھایا مور گیا، ٹربولنٹ مگر ٹائمز اہیڈ اکثریت نے کہا کہ ابھی اور کچھ اب دیکھیں نا، بالکل اب تو سر پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی میں جسٹس امین الدین آ گئے، جسٹس منیب صاحب تو نکال دیے گئے، تو اب تو میرا مطلب ہے کیا کر سکتے ہیں یہ لوگ؟ اقلیتی ووٹ ہو گیا آپ کا جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا. what can anybody do now? دیکھیں یا تو یہ ہو سکتا ہے کہ سپریم کورٹ بالکل رول اوور کر کے کہے کہ ٹھیک ہے اب ہم حکومت کے ایک ماتحت ادارہ کے تحت کے طور پہ کام کریں گے، یا تو سپریم کورٹ یہ سٹانس لے سکتا ہے، یا سپریم کورٹ جو ہے وہ اس کے جو ججز ہیں وہ اپنی آئینی جو ذمہ داری ہے اس کا احساس کرتے ہوئے یہ چیلنج ہو، کیونکہ دیکھیں اب یہ پٹیشنیں جو ہیں یہ آئینی بینچ کے سامنے لگیں گی تو پہلا اعتراض یہی ہوگا کہ یہ تو جج صاحب آپ اپنے ہی کیس میں ایسا ہی آپ ہے، فیصلہ کر ایسا رہے ہی ہیں، ہے نا یو آر سر. ایکٹنگ ان یور اون کورٹ، تو ایبسلوٹلی. پہلا اعتراض ہوگا ان پہ۔ اب پھر ان جج صاحبان کی ضمیر پہ بھی کچھ چھوڑنا چاہیے کہ کون کہتا ہے کہ جی ہاں مجھے حکومت نے یہاں لگایا ہے، اس قانون کے تحت لگایا ہے، اس قانون کو میں ہی خود اپہولڈ کر رہا ہوں کیونکہ میرا جو وجود ہے وہ اس قانون کے اوپر مبنی ہے۔ تو یہ چیزیں اب آگے یہ سر جو ایگزیکٹلی میرا جھگڑے مدعا ہیں یہی ہے وہ نا، اور مزید سلمان اکرم کشیدہ راجہ ہوں گے۔ صاحب، یہ بیرسٹر صلاح الدین صاحب چیف جسٹس یحییٰ افریدی نے کیوں عمل نہیں کیا؟ آج ان کا ووٹ بھی منصور علی شاہ اور جسٹس منیب کی طرح اگینسٹ جسٹس امین الدین آیا، بٹ وائی ڈڈ ہی ناٹ ایکٹ آن جو دو رکنی جسٹس منصور اور جسٹس منیب نے فیصلہ کیا تھا؟ واز ہی بائنگ ٹائم اینڈ آر دیر ادرز ود جسٹس منصور علی شاہ یا اینڈ جسٹس منیب جو یہ سوچ رکھتے ہیں؟ اب میں تو نہیں کہہ سکتا کہ یحییٰ افریدی صاحب نے کیوں کیا یا نہیں کیا، وہ تو چیف جسٹس صاحب بھی بہتر جانتے ہیں، مگر میری رائے میں قانونی تقاضا یہی تھا، کیونکہ بڑی واضح طور پہ ٹھیک. پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ میں لکھا ہے کہ میٹنگ دو رکن بھی بلا سکتے ہیں اور جو فیصلہ ہوگا وہ اکثریتی رائے سے ہوگا، تو میری رائے میں قانونی تقاضا تو یہی تھا کہ وہ بلائی جائے، مگر فل کورٹ اوائڈ کرنا میں سمجھتا ہوں وہ اس سے یہی ہوتا ہے کہ شاید اور بھی جج صاحبان کا یہ ویو ہو، تو یہ میں سمجھتا ہوں یہ چیزیں جو ہیں سپریم کورٹ کی حوالے سے سپریم کورٹ کے لیے بڑا امپورٹنٹ تھا کہ یہ فل کورٹ بنائی جائے، اور دوسری بات یہ ہے کہ اب نہیں بنائی گئی۔ میری قانونی رائے میں اب نیچرلی جو قانونی طور پہ جو چیزیں ہوتی ہیں وہ ہمیشہ وہ نہیں ہوتی جو ایکچولی پریکٹیکلی پھر عمل کی جائیں، مگر جو قانونی طور پہ تو اگر کوئی غیر قانونی اقدام ہوا بھی ہے تو اس پہ جو تمام جو سپر سٹرکچر بھی ہے وہ بھی اسی طرح غیر قانونی ہوتا ہے، تو میری رائے میں تو ابھی بھی قانونی پوزیشن یہ ہے کہ وہ فل کورٹ کو بیٹھنا چاہیے اور ٹھیک اس ہے. کو اور آپ کیا جائزہ کہیں گے لینا راجہ چاہیے صاحب، کہ کیا یہ چیف تمام جسٹس اقدام کیسے ہو گئے۔ ٹائم بائی کر رہے تھے؟ کیا جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب کے ساتھ ہم خیال اور بھی لوگ ہیں؟ کیا جسٹس منصور علی شاہ کو ایز اے مائنورٹی ان دا ججز کمیٹی بیٹھنا چاہیے آج بھی؟ کیا کہہ سکتا ہوں، یہ تو سب باتیں چمگوئیاں ہوں گی نا، جو بات ہوئی ہے وہ ہمارے سامنے ہے، نیت کیا ہے، آئندہ کیا ہوگا تو میں نہیں کہہ سکتا، لیکن دس از واٹ ہیز ہیپنڈ، یہ تو ہمیں پتہ ہے نا۔ بٹ